अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मेरी समझ से ये बालातर है कि ये शहबाज शरीफ कौन है, या कौन सी हुकूमतें आना शुरू हो गई हैं, ये कौन इनको लाया है और ये क्यों आए हैं और ये कैसे आए हैं। मुझे समझ से बालातर है कि ये जजेस वो जजेस नहीं है, उमर अता बंदयाल शायद चीफ जस्टिस नहीं है, ये 14 जजेस अलग हैं, एक जज अलग है। 72 का आइन है या 73 का आइन है। 73 का आइन जो ये कहता था कि 224 के तहत आर्टिकल 224 जो वजनी तरीन कानून है, जो जगह जगह कहता है 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाओ, तो इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाए। यानी मुद्दत पूरी होने से पहले अगर असेंबलियां तहलील हो भी जाती हैं किसी भी सूरत में, कानून ने ये नहीं कहा किस सूरत में, इस सूरत में किसी भी सूरत में अगर तहलील होती हैं तो 90 दिन, और अगर मुद्दत पूरी करने पर खुद से टाइम बार्ड होकर वो असेंबली खत्म करती है, अपनी मुद्दत पूरी करती है, तो 60 दिन में इलेक्शन होते हैं। तो अब आप ये देखिए कि वो जो 90 और 60 का जो कायदा था, मेरे मुताबिक जब पहले नहीं माना गया और चीफ जस्टिस के 3 दफा जो है वो नोटिस लेने के ऊपर ये अदालत पे कार्रवाई चली और पूरी दुनिया ने सुना कि हमारे पाकिस्तान के अंदर कानून नहीं है और आईनो कानून को नहीं माना जाता, 90 और 60 दिन का कानून खत्म हो गया, 224 को नहीं माना गया, 224 की धज्जियां उड़ा दी गई, 224 से इस तरीके से खेला गया कि वो AK-47 के ऊपर इस तरह का परमिट नहीं लगता, या इस तरह का जो है वो आपके पर ऑफेंस नहीं लगता। ये क्या प्रोहिबिटेड बोर थी जो आपने यूज की। और फिर आपने जो है वो एक स्क्रिप्ट मैंने आपको सुनाया था, उस स्क्रिप्ट के मुताबिक पहले उसके जो है निफाज को खत्म कर दिया गया और अब 90 और 60 फिर से आपके गले में आ गया। अब तो शहबाज शरीफ किस कानून के हवाले से बात कर रहे हैं, अब वो ये कह रहे हैं कि हमने ऐलान कर दिया था कि आज हमारी हुकूमत है, यानी शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया कि आज हमारी हुकूमत है जो अगले माह अपनी मुद्दत पूरी कर लेगी। कौन सी मुद्दत पूरी कर ली थी भाई? जो 2 इलेक्शन थे वो तो तुमने नहीं करवाए, और आज मुद्दत पूरी करने के ऊपर आप इंशाल्लाह फरमा रहे हैं, और वो फरमा रहे हैं कि हम इंशाल्लाह जाएंगे और नई निगरान हुकूमत, यानी अपना कोई अपना कोई पट्ठा, अपना कोई बच्चा, कोई अपना कोई लाडला, कोई अपना मिठू, कोई अपना तोता आपके सामने पेश करेंगे। पता नहीं वो सेठी होता है, मुस्लिम बेग होता है, अफरीदी होता है, या पता नहीं कौन सा, क्योंकि जिद पे ये कायम हो चुके हैं। और इतला आई है कि ये जिद मेरे ख्याल है हमारे बड़ों ने नहीं मानी, और अल्लाह करे वो ना माने। कोई तरीकाकार तो नहीं है कि आपका वजीर आजम अफरीदी हो और जो फिर आपको सारी दुनिया कहेगी कि आपका वजीर आजम छक्का है, यानी छक्के मारता है। तो आप अंदाजा आप करें कि ये किस तरीके का निजाम होगा। लेकिन अब सवाल ये खड़ा हो गया है कि जनरल इलेक्शन में भी पंजाब और केपी के इलेक्शन की तरह वक्त पर नहीं हो सकेंगे, और क्या नून लीग के हीले बहानों से इक़्तिदार को मजीद तूल देना चाहती है। और रही बात आइन की, तो पंजाब और केपी के में इलेक्शन भी आइन और अदालती फैसलों के साथ जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। एहतजाज एहसन कहते थे कि 90 दिन के बाद पंजाब और केपी के की निगरान हुकूमत अजनबी हो जाएगी और हुकूमत नहीं कर सकेंगे। एहतजाज एहसन साहब से भी बड़े बदस्त अदब में ये कहना चाहता हूं कि आपके कानून को नहीं माना गया, आप अपनी डिग्री तो वापस कर दें। ये देखें कि आप बताते रहे आपके, या तो आपकी बार काउंसिल इस कानून को नहीं मनवा सकी, या आपके तमाम वकला नहीं बता सके, या तमाम जजेस के अंदर फूट है, इसलिए तो इंसाफ आपका 130 नंबर पे। आप ही ने मुझे ये बताया था जब मेरी गुफ्तगू एहतजाज एहसन से हुई थी, तो उन्होंने कहा कि 90 दिन और हद अगर हो जाए तो किसी सूरत के अंदर थोड़े से 22 दिन का डिले जो है एज पर आइन और कानून जो है वो इजाजत दे सकता है, लेकिन इससे ज्यादा अगर आगे चला गया तो ये आइन शिकनी होगी और इसके ऊपर जो है वो आर्टिकल 6 लगता है। अच्छा, अब वो आर्टिकल 6 तो शहबाज शरीफ पे लगा नहीं, ना किसी हुकूमत के ऊपर लगा, ना वो उसे नकवी पे लगा, ना ये आज तक बताया गया कि इंटरिम गवर्नमेंट वो किस कानून के तहत कर रहा है और किस कानून के तहत 90 दिन से ज्यादा बढ़कर इंटरिम गवर्नमेंट जो है वो डे टू डे इश्यूज को डील नहीं कर रही। वो एक दिन का वजीर आजम, एक मूवी आई थी अनिल कपूर की, तो उस तरीके की एक्टिंग करते हुए पूरे के पूरे जो है वो अस्पतालों का दौरा किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि वो बहुत बड़ा टेक्नोक्रेट है और उसके
اس سے بڑا جو ہے وہ یعنی اسی طریقے سے مطلب انیل کپور 90 دن کا ایک دن کا انیل کپور تھا، کوئی 90 دن کا تو نہیں تھا، لیکن یہ 90 دن سے پہلے کی تیاری تھی کہ کتنے سال تک یہ انیل کپور یہ جو ہے وہ محسن نقوی اسی طرح کی شرٹ اور اسی طرح کی پینٹ پہن کر کے جو ہے وہ ہنگامی دورہ جات کرے گا. لیکن یہ کس قانون کے تحت؟ مجھے قانون بتائیے کہ 254 کے تحت کرنا تھا تو بولتے نا، لیکن اگر 224 کے تحت کیا ہے تو یہ سراسر نا انصافی، صریحاً ناجائز حکومت اور صریحاً ناجائز طریقہ کار ہے. تو یہ اگر سارا کچھ نظام غلط چل رہا ہے تو اجنبی کون ہوا؟ لیکن اعتزاز احسن صاحب، یہ اجنبی لوگ جو ہیں یہ تو ہمیشہ کے لیے آ گئے، یہ تو مسلسل جو ہے وہ آپ کے اوپر اقامت کرنا چاہ رہے ہیں، یہ مسلسل آپ پر بادشاہت کرنا چاہ رہے ہیں، یہ آپ پر شہنشاہت لاگو کر رہے ہیں. اب اجنبی جو ہے وہ دبا کر حکومت کرتے چلے جا رہے ہیں، اور اگر نون لیگ بھی کوئی ہیلا بہانہ نکال لے تو اس میں بھی حکومت کو طول دینے کی سے کون روک سکے گا. لیکن بہرحال ہمیں تو پھر بھی آئین و قانون کی طرف ہی دیکھنا ہے، اور یہی وہ آئین ہے جو حکومت کو بھی دکھانا ہے. لیکن اسی آئین میں گنجائش بھی نکالی جاتی ہے. آئین ایک طرف تو واضح طور پر بتاتا ہے کہ 60 یا 90 دن تک الیکشن ہو جانے چاہیے، لیکن آئین میں ایک گنجائش بھی رکھی ہے، اور یہی وہ گنجائش ہے جس کا بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. یہ گنجائش ہے آرٹیکل 254. تو اگر آرٹیکل 254 کی گنجائش تھی تو واضح طور پر اس کے اوپر جوڈیشل ایویڈنس کے ساتھ جوڈیشل اجازت کیوں نہیں لی گئی، اس کو میسنے طریقے سے کیوں کرتے گئے اور یہ نظام کیوں چلاتے گئے. اگر 90 دن میں الیکشن نہیں ہوتا اور اس کے بجائے کسی وجہ سے الیکشن 120 دنوں میں ہو جاتے ہیں تو یہ الیکشن غیر قانونی نہیں ہوگا. اور ہم نے دیکھا ہے کہ پنجاب اور کے پی کے میں تو معاملہ 120 دن سے بھی تجاوز کر گئے، اور دوسری طرف اب یہ بھی معاملہ کھڑا ہو گیا کہ الیکشن پرانی مردم شماری پر ہوں گے یا پھر نئی مردم شماری پر. اب اندازہ کریں کہ ایک نیا گیم ہے اور نئی چیزیں ہیں. وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک نے بیان دیا تھا، جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، اور وہ اپنا جو ہے وہ تیل پانی بھی مجھے نہیں بتا سکے تھے. بہرحال وہ بیان دیتے کہ نئی حلقہ بندیوں کے لیے وقت درکار ہوگا تو آئین کی ترمیم کی جا سکتی ہے، جبکہ حکومت اور الیکشن کمیشن چاہتے ہیں تو ایسی صورت میں عبوری آرڈر ہو سکتا ہے. آپ نے مردم شماری جو اب ہو چکی اس کا سینسس بھی نہیں ماننا، 2017 والا ماننا ہے، اور اس میں اب سارے طے ہو گئے ہیں، کیونکہ اب کی مردم شماری میں وہ لوگ آ گئے ہیں جو خان صاحب کو چاہنے والے ہیں، اور ووٹر سارا کا سارا عمران خان کا ہے. تو جب مسئلہ عمران خان کا ہے تو آئین و قانون کو گھسیٹ کر سارا تماشا کیوں بنا دیا؟ سادہ سا کہو کہ عمران خان کو بند کر دو، عمران خان کو رستے سے ہٹا دو، عمران خان کو بالکل سائیڈ پر کر دو، اور پھر ہمیں 224 بھی قبول ہے، ہمیں آپ کی مردم شماری بھی قبول ہے، ہمیں ہر چیز قبول ہوگی. آپ کا جب مسئلہ عمران خان ہے تو ساری چیزیں ہٹا کر آپ نے جس طرح بھی چلانا ہے، لیکن خدا کا نام ہے اس قانون اور نظام کو چلنے دیں. لیکن اب آپ کا مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ عمران خان آپ کے گلے کی ہڈی نہیں، ہڈا ہے، جو پوری دنیا کے اندر آپ سے پوچھتے جا رہے ہیں لوگ، اور پوری دنیا سے فون کر کر کے لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ عمران خان کا کیا بنا. تو اس سے بڑی ذلت آپ کی کیا ہوگی؟ نہ آئین، نہ قانون، نہ سینسس، نہ مردم شماری. آپ ہر بہانہ اور ہیلا اس لیے لا رہے ہیں کہ آپ الیکشن میں نہیں جانا چاہتے، اور آپ یہ لکھ کے رکھ لیں کہ آپ پھر یہ 12 سے پہلے اور 12 سے بعد اور 14 اگست اور 12 اگست ان میں کھیل کھڈیا کر کے آپ کوئی نہ کوئی طریقہ کر کے پھر اس کو طول دیں گے. لیکن جب آپ نے پہلے کھچ درو کے اتنا کام کر لیا ہے تو آپ بے شک کھچ درو کے پورا کریں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مردانہ وار آؤ بھائی. اگر آپ نے بدماشی کرنی ہے اور بدماشی کے ذریعے اس حکومت کو چلانا ہے تو بدماشی مکمل تو کرو. لیکن آپ یہ یاد رکھیں، پہلے اگر پاکستان میں 80% آپ کو چور کہتے تھے تو 250% پوری دنیا آپ کو مل کر، یعنی ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا سے پلے کارڈ چلیں کہ آپ چور ہیں، آپ چور ہیں، آپ چور ہیں.